मैं हूँ हिना आदिल। अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बरवक्त मालूमात के लिए बेल आइकॉन प्रेस कीजिए। ज्यादा हम क्या कर सकते हैं? हाथ मिलाया आप लोगों के साथ। आपको मैं ताना नहीं दे रहा हूं, नहीं गिला कर रहा हूं। स्पीकर के वोट की जरूरत थी, हमने दिया। डिप्टी स्पीकरशिप की वोट की जरूरत थी, हमने दी। प्राइम मिनिस्टर के वोट की जरूरत थी, हमने दिए। प्रेसिडेंट के वोट की जरूरत थी, हमने दिया। लास्ट बजट में आप लोगों को वोट की जरूरत से अपोजिशन हमसे चीख रहे थे कि हमारे साथ बैठे उधर क्यों बैठे, हमने दिए। आपने क्या दिया? हमारी पार्टी का सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के कई इजलास हुए, हमने याद दहानी भी कराई इत्यादियों को। उनको शायद हमारी जरूरत नहीं थी। तो आज बाकायदा बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की सेंट्रल कमेटी के फैसले की तवज्जो से पीटीआई से मैं अपनी पार्टी के इत्तेहाद के खात्मे का बाकायदा ऐलान करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स और मैं हूँ दुआ जमील। आज के पैनल का हिस्सा हैं अयाज खान साहब, लतीफ़ चौधरी साहब, मोहम्मद इलियास साहब, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शेख साहब, फैसल हुसैन साहब और आमिर इलियास राना साहब। सबसे पहले आज की हम पॉलिटिकल डेवलपमेंट की बात करते हैं तो सियासी महाज पर पीटीआई गवर्नमेंट को बड़ा धचका लग गया है। कौमी असम्बली के फ्लोर पर बीएनपी के सरबराह अख्तर मेंगल ने हुकूमती पॉलिसीज़ पर मायूसी का इजहार किया। मुआहदों पर अमल दरामद ना होने पर कई शिकवे शिकायत ऐवान के सामने रखे और वाज़ेह किया कि 2 साल गुजर गए हैं लेकिन गवर्नमेंट ने लापता अफराद की बाजियाबी और बलोचिस्तान की तरक्की से मुतल्लिक कोई वादा वफा नहीं किया और अब हुकूमत का हिस्सा नहीं रह सकते और यूँ इत्तेहाद ख़त्म करने का उन्होंने ऐलान कर दिया है। तो दूसरी तरफ वज़ीर आज़म सिंध के दौरे पर हैं जहाँ इत्तेहादियों कारोबारी शख्सियात समेत अहम उनकी मुलाकातें हुई हैं। लेकिन कोरोना वबा के इस मुश्किल वक्त में वज़ीर आज़म ने सिंध हुकूमत के साथ वर्किंग रिलेशनशिप बेहतर बनाने और गलत फहमियाँ दूर करने की बजाय वज़ीर आला सिंध को एक बार फिर उन्होंने नज़रअंदाज किया और अपनी नाराज़गी का भी भरपूर इजहार किया है। सिंध हुकूमत ने अपोजिशन के शोर शराबे और एहतजाज में अपना दूसरा बजट पेश कर दिया है जिसमें वफाक और पंजाब के बरक्स सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 5 से 10% इजाफा कर दिया गया है। और इसी हवाले से हमारा पहला और बड़ा सवाल है कि कोरोना की सूरत हाल में हुकूमत सियासी नुकसान बर्दाश्त करने के लिए कितनी तैयार है। आसिफ, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। ये जो सारी सूरत हाल इस वक्त आप देख रहे हैं, एक तरफ कोरोना वबा है, हुकूमत पहले ही मुश्किलात का शिकार है, वज़ीर आज़म के सियासी रवैये से इत्तेहादी नाराज़ हो रहे हैं, ऑपोजिशन भी किसी किस्म का ताउन नहीं कर रही, किसी मिस एडवेंचर के इंतज़ार में नज़र आ रही है ऑपोजिशन भी। आप समझते हैं कि ये सियासी नुकसान बर्दाश्त करने के लिए गवर्नमेंट तैयार है मौजूदा सूरत हाल में? ये बिल्कुल तैयार है इमरान खान साहब, क्योंकि ये एक मुख्तलिफ किस्म का एक आपको हुक्मरान नज़र आ रहा है पाकिस्तान में। इससे पहले इस तरह नहीं होता था, क्योंकि इस तरह का कोई इत्तेहादी जब छोड़ जाए तो वो एक तशवीश का आलम होता है बहुत शदीद किस्म का। लेकिन आज भी अगर सिंध में जितनी आपने इमरान खान साहब तक ज़ाहिर है खबर तो फौरी पहुंच गई होगी, लेकिन आपको कोई तशवीश नज़र नहीं आ रही। वज़ीर आला सिंध को नहीं बताना, उनसे नहीं मुलाकात करनी, कोई परवाह नहीं है। वो तो खैर चलें, अपोजिशन पार्टी से उनका ताल्लुक़ है, लेकिन इत्तेहादियों की भी कहाँ परवाह है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के साथ उनके ताल्लुकात देख लें। अख्तर मेंगल साहब बिल्कुल ठीक उन्होंने बात की कि जब आप मुआहदे करते हैं, वो 6 या 9 नुकातीन का मुआहदा था, उस पर बिल्कुल आमद दरामद नहीं हुआ। अब PSTP में जो कहा जा रहा है कि बलूचिस्तान के बहुत से मंसूबे उसमें से निकाल दिए गए हैं, उस हवाले से भी बलूचिस्तान अवामी पार्टी भी अब नेक्स्ट इन लाइन है, वो भी खासे नाराज़ हैं इस हवाले से। वज़ीर आला बलूचिस्तान ऑलरेडी जाम कमाल साहब वो कर चुके हैं एहतजाज कि हमें हमारा हिस्सा बलूचिस्तान को उस तरह से नहीं दिया जा रहा। कुछ तो ऐसे उस मुआहदे में कुछ चीज़ें आपने ऐसी कमिट कर ली हुई थी जो आपकी डोमेन है ही नहीं, जो आप कर ही नहीं सकते, ज़ाहिर है उस पर तो नहीं, लेकिन बाकी तो कुछ ना कुछ तो करना पड़ता है। लेकिन इमरान खान साहब बिल्कुल परवाह नहीं करते किसी चीज़ की कि जी हाँ मुआहदा हुआ था, चलें कोई देख लेगा। पहले जहांगीर तरीन साहब होते थे, वो को बात कर लेते थे, अब नहीं है। अब देखें किसको वो जिम्मेदारी मिलती है और क्या वो अख्तर मेंगल साहब को वो मना लेता है इसका। अब इमरान खान साहब को एक चीज़ का पता है कि वो जब तक उनकी हुकूमत है कोई उनका साथ दे, साथ छोड़ जाए, उन्हें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
देखें फ़र्क कब पड़ेगा। जी अमजद शेख साहब, वाकई इमरान खान साहब को कोई फ़र्क नहीं पड़ता और मौजूदा सूरत हाल में आप समझते हैं कि ये सियासी नुकसान बर्दाश्त कर पाएगी गवर्नमेंट? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कोई भी हुकूमत क्राइसिस में अपना सियासी नुकसान करना मुनासिब नहीं समझती, उससे उसकी इंस्टेबिलिटी आ सकती है, और खास तौर पे जबकि मसाइल बहुत हों। अब आप देखिए कि कोरोना के हालात की वजह से पूरे मुल्क में कब्तरी है और आज इकोनॉमी सबसे ज्यादा इफेक्टेड है, सेहत का मसला दूसरा बना हुआ है, हॉस्पिटल आपके सारे चोक्ड हैं। ये वो वक्त है जहां पे आपको एक कौमी इत्तेहाद की जरूरत है। इसके साथ साथ आप देखिए कि बाहर के मसाइल मौजूद हैं, खतरात हैं आपके बॉर्डर्स पे, और बड़ी जल्दी इस खित्ते में सिचुएशन चेंज हो रही है, जैसे चाइना और भारत का एक मसला निकल आया है। इन हालात में बहुत जरूरत है कि हम अपना कौमी इत्तेहाद बरकरार रखें, और उसमें ये जरूरत होती है कि जो नाराज तबके होते हैं आप उनको भी रीच आउट करते हैं और मना लेते हैं, ना कि आप जो नाराजगी पहले से चली आ रही है उसको बढ़ा दें। अब जो आप सिचुएशन देख रहे हैं जिसमें कि मैंगल साहब जो है वो आज उससे तहा से लैदा हो रही है, आपने देखा कि प्राइम मिनिस्टर जो कराची का टूर कर रहे हैं उसमें जाके तो उन्होंने रीच आउट नहीं किया पीपल्स पार्टी को, वहां के वजीर आला को। ये वो चीजें हैं जो कि मैं समझता हूँ इनको समझना चाहिए। ये तंग नजरी की सियासत इनके लिए कभी भी मुफीद नहीं हो, बल्कि मैं ये कहूंगा कि अच्छा होता कि ये आज तमाम अपोजिशन पार्टीज को एक प्लेटफॉर्म पे ले आते। मुल्क के मसाइल इस किस्म के हैं कि वो सिर्फ इन्हीं के नहीं है, वो सारे मुल्क में भुगतने हैं, उसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज हैं जिन्होंने भुगतने हैं। आज इनके कोलिशन पार्टनर कोई हैं, कल कोई और हो सकते हैं। आज इनकी हुकूमत है, कल किसी और पार्टी की हो सकती है। तो जैसे ही ये सामने आए चीजें, मसाइल तो आज एक दिन में हल नहीं हो जाएंगे, ये चलते रहेंगे। लिहाजा सबको ऑन बोर्ड रखना, खास तौर पर जब बाहर से भी थ्रेट्स डेवलप हो रही हैं, तो ये बड़ा जरूरी था कि कौमी इत्तेहाद हम बनाते। लेकिन बदकिस्मती कि इन्होंने हमेशा ऑपोजिशन को अपने से अलग रखा, उनको कभी कॉन्फिडेंस में नहीं लिया। इनको चाहिए था कि ऑपोजिशन को ऑन बोर्ड रखते, और उसमें खास तौर पे जो पॉलिटिकल पार्टी सूबों में हुकूमतें रख के बैठी हुई हैं, सूबों से तावन करना और उनसे तावन लेना जरूरी है। लेकिन ये मैं समझता हूँ वजीर आजम का जो अमल है ये किसी भी लिहाज से मुनासिब नहीं है, और इसको आप अप्रूव नहीं कर सकते, इसकी तारीफ नहीं कर सकते। कौमी इत्तेहाद की इस वक्त सख्त ज़रूरत है। आमिर इलियास साहब, ये जो तंग नज़री की बात करें हम जो शेख साहब भी, आपको लगता है कि अब इस मौजूदा हालात में मौजूदा गवर्नमेंट जो है तंग नज़री की सियासत से निकल पाएगी? क्योंकि जाहिर है कोरोना का एक बहुत बड़ा प्रेशर है गवर्नमेंट पे। ना ही उन्हें ये जेस्चर देना चाहिए। आज अगर उनके इत्तेहादी जा रहे हैं नाराज होके, तो एक तो जहांगीर तरीन बमाए जहाज गायब, तो वो संभालते थे सारी चीजों को पहले से, और ये मौसम भी होता है जब आप कोई वोट लेना हो तो इत्तेहादी नाराज भी हुआ करते हैं। लेकिन आज अख्तर मैंगल ने एक सियासी मुकदमा बलूचिस्तान का सामने रखा। उसने कोई पर्सनल पार्टी की डिमांड नहीं रखी, बल्कि उसने उसके शिकवा किया कि हमें 10 अरब का इल्जाम लगा, बदले में हमारा कोई जो मंसूबा आपने तय किया काम करने का, जो एक लोगों को छोड़ने का था, जिसको अयाज खान साहब ने हल्का सा इशारा दिया कि वो उनकी डोमेन नहीं थी, तो भाई डोमेन वाले सारे साथ थे जब मुआहदे हो रहे थे। ये मुआहदे बिल्कुल छुप के नहीं हुए, सबको पता था कि मुआहदा कैसा किस तरह होना है। तो होता ये है कि आप अंगेज करने हैं, अंगेज करने की सियासत होती है, सियासत रवादारी का नाम है। आप सजाएं दिलवाएं, आपको कोई नहीं कह रहा नैब को रोक दें, लेकिन जो पार्लियामेंट में मौजूद हैं, जो असेंबलियों में मौजूद हैं, उनको सियासी हकीकत जब तक आप तस्लीम नहीं करेंगे, ना तो आप बड़े बन सकते हैं, ना आप इस तरह अथॉरिटेरियन अंदाज में काम चला सकते हैं। आपको चाहिए ये कि अब भी वक्त है
कोरोना आपके पास एक ऐसा आया था, देखें जहां पाकिस्तान की इंडिया के साथ जाती है, कश्मीर का इशू आता है, वहां तो कोई भी पार्टी आपके कहे बगैर आपके साथ होती है। APS पे भी नवाज शरीफ के साथ इमरान खान को जाना पड़ा था, लेके कौन गया था, ये बातें सामने आ चुकी हुई हैं, लेकिन आपको मुल्क के लिए बैठना पड़ता है। कोरोना वो ये सब चीजें वो हैं जहां पे हुकूमत को आगे बढ़ना है 2 कदम और लेके आना है। अब भी वक्त है, ये ऐसे शाखसाने पे ना जाएं जहां सब कुछ तबाह हो। जी फैसल साहब, अब जैसे सिंध की भी हम बात कर रहे हैं तो वहाँ भी कोई ऐसा वर्किंग रिलेशनशिप बेहतर नज़र नहीं आ रहा वफाक का और सूबे का, लेकिन अब BNP की सूरत हाल भी आपके सामने। आपको लगता है कि जो दीगर एक्सपर्ट्स भी कह रहे हैं कि जो वक्त की ज़रूरत है वो आगे बढ़कर इमरान खान साहब को, गवर्नमेंट को करना चाहिए, कर पाएगी? देखिए, जनरल अमजद शोएब साहब का एक क्लिप है जो कल से बहुत ज़्यादा जो है वो वायरल हो रहा है, जिसमें जनरल अमजद साहब ने कहा है कि तहरीक इंसाफ को वोट देना जो है उनकी गलती थी, उसका इतराफ़ करते हैं। उन्होंने लफ्ज़ गलती इस्तेमाल नहीं किया, उन्होंने बहुत ज़्यादा सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल किया। मैं वो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर रहा, हमारे बुजुर्ग हैं, लेकिन जनरल अमजद साहब ने ये बात कल जो है किया और बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है। इस गलती का एतराफ़ जो हुआ है वो सिर्फ अमजद साहब को नहीं हुआ। अगर आप कराची में आएँ तो कराची में 14 सीटें इनको जो है कौमी असम्बली की हैं और 21 सीटें जो है सूबाई असम्बली की। कराची के शहरियों ने जो है वो अपनी 40 साल की वाबस्तगी को छोड़ के जो है वो इमरान खान को वोट दिया था। आज वो कराची के शहरी जिस तरह अमजद साहब को अपनी गलती का एतराफ़ कर रहे हैं, ऐसा कराची के शहरी भी अपनी गलती का सिर्फ एतराफ़ नहीं कर रहे बल्कि शर्मिंदा भी हैं, पशेमान भी हैं अपनी गलती पर। उस वक्त भी लोग इनको समझाते थे शहर के लोगों को, जो आप ये काम करने जा रहे हो या आप गलत काम कर रहे हो, जिस आदमी के पीछे भाग रहे हो उससे आपको कुछ मिलना नहीं है। बहरहाल उस वक्त जज्बाती माहौल था, तब्दीली का नारा था और इमरान खान की मोहब्बत से ज़्यादा इस शहर के हवाले से बाद लोगों ने अपनी नफरत के इज़हार में जो है वो इमरान खान को उस वक्त जो है वो वोट दिया था। उसका जो है ज़ाहिर है जो अब इमरान खान ने शहर के लोगों के साथ किया है वो शायद उस पर आज शहर के लोग जो है वो अब इमरान खान से जो है वो सवाल कर। देखिए, बात यह है कि आप बहैसियत वज़ीर आज़म के वज़ीर आला सिंध से मुलाकात के लिए तैयार नहीं है, रवादार नहीं है। सिंध का वज़ीर आला कहता है कि उसको जो है TV के जरिए इस बात का इल्म होता है कि वज़ीर आज़म साहब जो है उसके सूबे में आने वाले हैं। ये कोई मजाक हो रहा है कि हुकूमत चल रही है। चलें, आप वज़ीर आज़म की हैसियत से जो है वो इस वज़ीर आला सिंध से नहीं मिलते, ना मिले, लेकिन आप इस शहर का मैंडेट रखते हैं, आपके पास 14 MNA, आप उन 14 MNO के नुमाइंदों की हैसियत से तो वज़ीर आला से मिलते हैं, पूछते हैं इस शहर के साथ आप किस चीज़ का बदला ले रहे हो। शहर की तबाही मची पड़ी है, ना वफाकी हुकूमत शहर को पूछ रही है, ना ही सूबाई हुकूमत शहर को पूछ रही है। ये शहर को, कराची को ऐसा लगता है कि किसी दुश्मन मुल्क का जो है ये शहर है। दोनों हुकूमतें जो है ख्याल करना तो बहुत दूर की बात है, यलगार कर रही है। शहर से जीने का हक भी जो है वो छीना जा रहा है। 2 साल में इस शहर के अंदर कोई तरक्याती मंसूबा शुरू नहीं हुआ। इससे बड़ा शहर का जो है अलमिया क्या होगा, जो शहर जो पूरे पाकिस्तान को पालता है। आज वो शहर जो है वो पानी को तरस रहा है, वो आज शहर में सड़कें नहीं है, वो गंदगी और ताफुन में शहर के लोग जो है वो जिंदगी गुजार रहे हैं। तहरीक इंसाफ के वाले से आप आखिरी बात सुन ले, शुरू में लोग कहते थे कि इनकी नीयत जो है वो सही है, सिमत हो सकता है गलत हो, लेकिन इमरान खान ने अपने अमल से साबित कर दिया कि इमरान खान की मौजूदा हुकूमत की, वफाकी हुकूमत की नीयत भी खराब है और इनकी सिम भी खराब है। अगर इनकी सिम तो नीयत सही होती, जो इनकी रवैया अपने मुखालफिन के साथ, ये अपोजिशन तो दरकनार, ये जो मुंतखब लोग हैं, हुकूमत है, उनको भी तस्लीम करने को तैयार नहीं। इनको किस चीज का गुरूर है, किस चीज का तकब्बुर है, ये अपने गुरूर से तकब्बुर से कब बाहर आएंगे। ये जो कहा जाता है ना कि वो मुखड़ा प्यारा नहीं होता, काम प्यारा होता है। ये चीजों में कि स्मार्ट वज़ीर आज़म है, मुल्क का स्मार्ट वज़ीर आज़म से किसी का पेट नहीं भरना। बिल्कुल जी। लतीफ़ चौधरी साहब, मसाइल तो अपनी जगह है, लेकिन सियासी नुकसान आपको लगता है गवर्नमेंट बर्दाश्त कर पाएगी? BNP मेंगल की सूरत में हो गया, अपोजिशन के साथ वर्किंग रिलेशनशिप बेहतर ना होने की सूरत में? दुआ, मेरा ख्याल ये है कि इसमें जो एक प्राइम मिनिस्टर साहब का जो एक माइंड सेट है वो एक बहुत बड़ी एक रुकावट बन रहा है और PTI की जो गवर्नमेंट है उसकी जो डिलीवरेंस है उसको भी रोकने में एक उनका अपना जो उनका नज़रिया है, उनकी सोच है, वो उसकी राह में सबसे बड़ी एक रुकावट है जी। तो मुझे ऐसा लगता है कि जैसे एक उनका जो नरगसियत पसंदाना एक सोच है, उस सोच ने उनको इस हद तक महदूद कर दिया है कि वो किसी दूसरे के साथ बात करना, शायद वो समझते हैं कि इससे शायद मैं नीचे आ गया हूँ, मैं गिर गया हूँ, मेरी कोई तौहीन हो जाएगी। तो सियासत में ऐसा होता नहीं है। और जहाँ तक अगर हम बात करें प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स की, तो उसमें अगर तस्वीर का दूसरा रुख देखें तो इमरान खान साहब के पास अब खोने के लिए कोई कुछ है नहीं जी। उन्होंने जो पाना था वो पा लिया।
ایک ٹائم تھا جب انہوں نے اسٹرگل کی اور ایک کوشش کی کہ وہ ایک اس ملک کے اندر اپنی جو ایک ان کی سوچ تھی اس کو لے کے آنے کی، لیکن بعد میں جیسا جہانگیر ترین صاحب نے مختلف انٹرویوز میں بھی ان کو یہ جب باور کرایا اور ان کا ذہن اس پہ تو انہوں نے اس تسلیم کر لی حقیقت کو کہ بغیر کمپرومائز کے تو وہ اقتدار میں نہیں آ سکتے اور وہ پرائم منسٹر نہیں ہو سکتے. تو اب میرا خیال ہے کہ جو ان کے فالورز، میں ان کو لفظ کہوں گا ووٹر نہیں، فالورز جو انہیں کوئی مسیحا کے روپ کے اندر دیکھنا چاہ رہے تھے، ان کے لیے بھی یہ بڑی ایک اسٹانشنگ بات ہے کہ ان کے سامنے ایک ان کی اصل سوچ پیدا ہوئی کہ ان کا جو مجھے جو لگتا ہے کہ ان کا صرف اور صرف زندگی کا کاز وہ ایک پرائم منسٹر بننا تھا، اور وہ انہوں نے جب دیکھا کہ نہیں اچیو ہو سکتا سوائے کمپرومائز کے، اور انہوں نے وہ کمپرومائز کر لیا اور وہ آ کے بیٹھ گئے. اسی لیے انہوں نے اختر مینگل صاحب کے ساتھ بھی وہ سمجھوتے پہ جس طریقے کا بھی جو معاہدہ تھا، وہ اس وقت کیونکہ اقتدار تھا، گورنمنٹ بنانی تھی، ان کے پاس اکثریت نہیں تھی. وہ اس خطے کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ وہ واجپئی اپنے آپ کو واجپئی کے لیول پہ بھی نہیں لا سکے. وہ واجپئی صاحب ایک انتہا درجے کے RSS کے حامی تھے، لیکن سیاسی طور پہ اتنی ان کی اصول پسندی، اتنی ان میں اخلاقی جرت تھی کہ انہوں نے حکومت بنانے سے انکار کر دیا تھا، جوڑ توڑ نہیں کی تھی. تو ان کو تو ان چیزوں سے کوئی غرض نہیں ہے. آج وہ گئے ہیں سندھ، اور سندھ میں انہوں نے کسی سے بات کرنا نہیں سمجھا، اور یہی کام انہوں نے ان پہ ڈالا ہے. انہوں نے اپنے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ کر کے ان کے منہ پہ تماچا مارا ہے کہ آپ کیسے نہیں کر سکتے تھے، ہم نے کر کے دکھا دیا. تو یہ اب وہاں سے کیا لے کے آئیں گے یہ آنے والا وقت بتائیں. جی الیاس صاحب. دیکھیں جی، ان کے لیے مشکل وقت شروع ہو گیا، کیونکہ یہ اتحادی آج سے نہیں ناراض، یہ کافی عرصے سے ناراض تھے، لیکن وقت کا انتظار کر رہے تھے. آج انہوں نے جس پلیٹ فارم قومی اسمبلی میں اعلان کر دیا، تو اب یہ شروعات ہیں جو اتحادی جماعتیں ہیں وہ آہستہ آہستہ سامنے کھل کے آئیں گی. کچھ تو چاہتی تھی کہ یہ تو ہو کہ ان کے ماضی میں ان سے رابطہ رکھا جائے، ان سے بات چیت کی جائے، مشاورت کی جائے. آج تک آپ نے دیکھا کوئی پرائم منسٹر صاحب نے مشاورت کی، بلکہ ان کے جو دوسرے سیاستدان ہیں وہ بھی نہیں ان سے ملتے. ظاہر ہے جب ان سے معاہدے کیے، ان سے کہا، یقین دہانی کروائی کہ جی آپ کو یہ کریں گے، بلوچستان کو نظر انداز نہیں کریں گے، جو بھی ان کے معاہدے تھے مسنگ پرسنز کا، دوسروں کا جو معاہدے تھے ڈیولپمنٹ کا، لیکن اس پر کوئی امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی. نہ ہی انہوں نے دورے کیے اس طرح جا کے ان سے جا کے ملتے جس طرح ماضی میں سیاستدانوں کو دیکھا. اب وہ یہ اگر یہ سیاست کریں کہ اس طرح اکیلے رہ کے کر سکیں گے تو بڑا ان کے لیے مشکل ہوگا، کیونکہ وہ بھی سارے جانتے ہیں، وہ بھی پکے کھلاڑی ہیں، انہوں نے ماضی میں سیاست کی ہے، تو وہ ان کو ٹف ٹائم دیں گے. اگر ابھی انہوں نے کمیٹی بنائی، ان سے جا کے مذاکرات کرنے کی کوشش کی اس طرح کی، تو اب یہ جو ہے کہ یہ اس طرح مشکل ہوگا. اب دیکھ لیں پنجاب میں بھی اسی طرح مشکلات کا سامنا کرنا ہوتا رہتا ہے، آپس میں سر جنگ جاری رہتی ہے. لیکن اب یہ جو ہے منگل صاحب تو کھل کے سامنے آ گیا اور انہوں نے اتحاد کا صلاحیت وہ کر دیا کہ علیحدگی کا اعلان کر دیا. تو اب یہ دیکھیں گورنمنٹ کے لیے کیا کرنا ہے، انہوں نے اپنا فیوچر میں کیا کرنا ہے. دوسروں کو ان کو تو چاہیے کہ اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلتے اس مشکل حالات میں. یہ جو مشکل حالات ہیں جو کرونا ہے اس کو ساتھ میں لے کے زیادہ دیر نہیں چل سکیں گے، کیونکہ یہ سیاست ہے. اس میں سیاسی طور پر ان کو مستحکم ہونے کے لیے اپنے اپوزیشن کے سامنے اپنی بنانے کے لیے ایک ساکھ بنانے کے لیے کرنا پڑے گا کچھ نہ کچھ گورنمنٹ چلانے کے لیے. لیکن یہ اب اس وقت اس طرح کر رہے ہیں تو اس کے لیے زیادہ دیر نہیں چلے گا، مشکلات کا سامنا ہوگا. پہلے اس طرح کی نہیں کر سکتا، مکمل نہیں ہو سکتا. بالکل آپ کہہ رہے ہیں کہ مشکل کر سکتی ہیں. اپوزیشن سے پہلے ناراض ہے گورنمنٹ، اور اب جب اتحادی روٹنا شروع ہو جائیں گے تو ظاہر ہے یہ مشکلات بڑھیں گی. رائے آپ جان چکے ہیں ایکسپرٹس کی. ابھی ہم ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے. آج کا ہمارا دوسرا بڑا سوال ہوگا، حکومت کورونا ادویات کی بلیک مارکیٹنگ روکنے میں بے بس کیوں؟ رائے لیتے ہیں بریک کے بعد. آپ نے کورونا وائرس کو زبردستی اب پھیلایا ہے. آپ کے بجٹ میں جب آپ جانتے ہو کہ زیادہ مریض ہوں گے، زیادہ اموات ہوں گے، زیادہ کیسز ہوں گے، زیادہ ہاسپٹلائزیشن کے کیسز ہوں گے، تو کیا تیاری ہے؟ اس وقت پاکستان میں ہر 15 منٹ بعد a Pakistani dies because of the coronavirus. ہم سب جانتے ہیں کہ ابھی تک کرونا کی کوئی ویکسین یا میڈیسن دریافت نہیں ہو سکی ہے. وائرس کا توڑ نکالنے کے لیے پوری دنیا کے سائنسدان، طبی ماہرین کوششوں میں مصروف ہیں، لیکن ابھی تک کوئی کامیابی حاصل نہیں ہوئی ہے. اور اس مایوسی کے عالم میں ایک بڑی خوشخبری سامنے آئی کہ برطانوی ماہرین نے ایک عام اور انتہائی سستی دوا ڈیکسا میتھاسون کو کرونا مریضوں کی جان بچانے میں انتہائی مؤثر قرار دیا ہے. اور یہ دعویٰ کیا ہے کہ برطانیہ میں کئی سیریس مریضوں کی جان اس میڈیسن سے بچائی جا چکی ہے.
और इसके बाद गवर्नमेंट पाकिस्तान ने भी इस मेडिसिन के इस्तेमाल पर गौर शुरू कर दिया। लेकिन अफसोसनाक पहलू ये है कि कोरोना की दीगर दवाओं की तरह डेक्सामेथासोन भी रातों रात मार्केट से गायब हो गई है और महंगे दामों ब्लैक में इसकी फरोख्त शुरू हो गई है। दूसरी तरफ कोरोना के इलाज के नाम पर निजी अस्पतालों में लूट मार का सिलसिला जारी है, मरीजों को लाखों रुपए वसूल किए जा रहे हैं। इसी मुनासिबत से हमारा सवाल यह है कि ब्लैक मार्केटिंग रोकने में गवर्नमेंट बेबस क्यों नजर आती है। आमिर साहब, मैं आपसे आगाज करूंगी। मास्क से लेकर सैनिटाइजर तक, सना मक्की से ऑक्सीजन सिलेंडर तक, क्लोरोक्विन से प्लाज्मा तक सब ब्लैक में फरोख्त हुए। अब डेक्सामेथासोन जिसकी बात कर रही हूँ मैं, मार्केट से गायब है। पाकिस्तान में ये दवा तकरीबन 35 कंपनियां बना रही हैं। आपके ख्याल में गवर्नमेंट कोरोना अद्वियात की ब्लैक मार्केटिंग रोकने में बेबस क्यों है? परहेजीगार सारे इकट्ठे हुए हैं, उम्रे और हज नहीं छोड़ते और 1 रुपए की करप्शन से बाज नहीं आते, लाखों करोड़ों तक जाते हैं। ये जो रात दवाई हुई, मैंने दफ्तर से बंदे दौड़ाए, चेक किए, रात की रात सारे मेडिकल स्टोर्स पे जो सप्लायर थे उन्होंने फोन किए कि सारी उठा के साइड पे कर लो। कस्टमर्स को हाथ में देते हुए वापस ली और कहा कि नहीं जी वो फोन आ गया, पता नहीं क्या मसला है। और मसला क्या है कि आप ब्लैक बेचनी। सुबह हमजा शफकात डीसी से बात हुई, वो कहते हैं जी मैंने पिम्स में चेक किया, वो कहते हैं हमने तो ऑलरेडी ये देख ली, इसका असर नहीं हो रहा। मतलब हम तो वैसे बहुत तेज है ना, आप ये समझें। और फिर कहीं डंडा चला के उन्होंने 2-4 बड़े दुकानदारों से ये दवाई वापस रखवाई। सबसे पहली बात तो ये है कि हम आम लोग भी भागते हैं लेने के लिए, ये हर आदमी के लिए नहीं है। ये इमरजेंसी में जिसको ऑक्सीजन लगी है, जो वेंटिलेटर पे है, वो भी जब डॉक्टर रिकमेंड करे तब। ये सब चोर बाजारी इकट्ठी इसलिए है, जैसे हमने कल के सेगमेंट में कहा था कि पकड़ने वाले का खौफ कोई नहीं है। यहाँ नोटिस होता है, रेड नोटिस होता है, मैं देख लूंगा, मैं कर लूंगा। भैया आपने पकड़ के सजा मिसाली तौर पे किसको दी? किसी को। पेट्रोल 40 रुपए सस्ता हुआ, चीज कौन सी सस्ती हुई? नहीं हुई। तो ये माहौल जब हमारे माशरे का होगा, करप्शन इस तरह फैल चुकी हुई है। आपने पकड़ के डिस्ट्रीब्यूटर्स, आप चले जाते हैं डीसी एसी ना छापे मारते हैं आम परचून फरोश में जी। भाई अगर वो चीनी 85 लाया तो आपके कहने पे वो 70 में कैसे बेचते? आप नहीं होलसेलर को पकड़ते, दलाल को बीच में नहीं पकड़ते, ओनर को नहीं पकड़ते। जब तक कंपनियों के ओनर हुकूमत के साथ बैठे हुए हैं, आप मतलब हम नाम लेते हैं अब्दुल रज़ाक दाऊद, बहुत सारी इंडस्ट्रीज के नुमाइंदे, उनके अपने कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आया, उन्होंने बहुत बड़ा ठेका उनकी कंपनी ने ले लिया। भाई ये वो चीजें हैं जहां इमरान खान नजर आना चाहिए था, नहीं आया। तो आज सब चीजों में यही जी जी लतीफ शाह साहब, ऊपर से नीचे चोर बाजारी, लेकिन एक सिस्टम को डिफाइन करना तो गवर्नमेंट का काम है ना लतीफ शाह। वैसे तो अगर हम मेथडोलॉजी देखें तो फिर तो गवर्नमेंट होती ही एक सिस्टम का नाम है, लेकिन यहाँ पे सिस्टम तो है ही नहीं। तो बाकी रह गया अब जो एक तजारत की जो अखलाकियात है वो तो मुनाफा कमाती है। तो इसमें गवर्नमेंट का काम तो ये है कि जो भी मेडिसिन, किसी भी मेडिसिन का जो नाम लिया जाता है, लोग उस पर, मैंने तो नहीं देखा कि लोग अगर कोई गया भी होगा, बेचारे आम बंदे को तो पता भी नहीं, नाम भी नहीं पता, तो ये एक वहाँ पे उसको गायब करते हैं, फिर उसकी कीमत ज़्यादा बढ़ा देते हैं। तो इसमें गवर्नमेंट का असल रोल ये है कि किसी मेडिसिन का अगर ऑफिशियली ऐलान करना है तो गवर्नमेंट करे, ये तो नहीं बैठे बैठाए कह दे कि जी आपने फलां खा लें फलां खा लें। वैसे तो आम जो गली मोहल्लों में डॉक्टर डनकने बैठे हुए हैं वो मुख्तलिफ स्टीराइड दे रहे हैं लोगों को और लोग ठीक भी हो रहे हैं। तो जब एक आप वेंटिलेटर पे जाके किसी को मेडिसिन मिलनी है, वो ला मोहल्ला वहाँ मौजूद डॉक्टरों ने देनी है, वो किसी और ने थोड़ा दे लेनी है। बिल्कुल सही। तो ये एक ट्रेड वॉर भी एक किस्म की, जैसे मौत भी एक कारोबार होता है ना, तो गवर्नमेंट के लिए तो मैं तो कम से कम इमरान खान साहब से यही अपील करूंगा कि आप कह रहे हैं कि इंडिया में मरने वालों की तादाद ज़्यादा है, तो उनको अभी उम्मीद है कि यहाँ मरने वालों की तादाद अभी कम है, ज़्यादा बढ़नी है। तो मेरी उनसे अपील है कि जो मौत है ना, इसको कम से कम सस्ता कर दें, ताकि जो बाकी बच जाए ना वो बेमौत ना मारे जाए। आप कब्रिस्तानों में चले जाएं, मुझे कल शायद अलियास साहब ने बताया कि कब्रिस्तान में कब्रों की फीसें बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं, डॉक्टर हॉस्पिटल की हो गई हैं, यानी मरना मुश्किल हो गया। तो बस उनसे यही अपील है कि अल्लाह का वास्ता है हर बंदे के लिए मरना सस्ता कर दे, जिंदा तो चले जैसा भी है सो बस करना। जो डॉक्टर टंकने बैठे हैं ना, उनके साथ मुद्दे टैप टास भी पूरी तरह मार्केट में मौजूद है, दोनों मिलके काम। जी अयाज साहब, ये तो हम दवाई की बात करें, अब हॉस्पिटल्स का भी मैंने जिक्र किया कि किस तरह से जो निजी हॉस्पिटल्स ने इस वक्त तबाही मचाई हुई है, लाखों में उनके रेट्स हैं, 2 दिन के बाद वो लाखों का बिल पकड़ा देते हैं, और बाकी जो फैसिलिटीज़ हैं ये सारा कुछ अब कंट्रोल करना तो गवर्नमेंट का ही काम है ना।
پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہم لاہوریے بڑے دلچسپ لوگ ہیں. 2 دن سے بہت زیادہ ایک ڈیبیٹ چل رہی تھی اور سب لوگ وہ منسٹر صاحبہ کے خلاف تھے. آج منسٹر صاحبہ نے معافی مانگی اور جو ان کے خلاف بول رہا تھا آج لوگ ان کے خلاف ہوئے ہیں کہ یار تم لوگ کیوں بولے تھے اس کے خلاف. یہ ہمارا لاہوریوں کا, میں ایک تو بتا دوں, وہ جو انہوں نے کہا تھا نا تو لاہوریے ہم ایسے ہی ہیں لاہوریے کہ وہ اب ہم پہ تنقید ہو رہی ہے کہ جی آپ نے ان کے, میری بیگم نے مجھ پہ تنقید کی, آپ ان کے خلاف کیوں بولی تھی, دیکھو انہوں نے معافی مانگی آج. خیر یہ تو ہوگی. اب عمران خان صاحب بہت بڑے بڑے کرپشن کو پکڑنے آئے تھے نا, بہت بڑے بڑے کرپٹ لوگوں کو نشان عبرت بنانے آئے تھے. جتنے برے حالات ان کے دور میں رہے ہیں, کوئی ایک چیز تو ٹھیک کر لیتے یار, مطلب وہ تو آپ کر لیں گے. آپ ہمیں کب تک مثالیں دیتے رہیں گے؟ پہلے ہمیشہ یورپ کی مثالیں دی جاتی تھی, پھر چائنا آ جاتا تھا, چائنا پھر یورپ, پھر امریکہ, اب انڈیا کی مثال دی جا رہی ہے مسلسل کہ جی انڈیا میں حالات بڑے خراب ہیں, وہاں غربت بڑی بڑھ گئی. وہ یار ہوں گے نا, وہ انڈین جانے اور ان کا کام جانے, نریندر مودی جانے, برباد ہوں وہ, ہمیں اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ ہمیں کس حساب میں برباد کر رہے ہیں حضور؟ آپ مطلب بھاشن سن لیں ان کے منسٹرز کے بھی, ان کے اپنے بھی, لیکن حالت یہ ہے کہ ہسپتال سب سے پہلے تو آپ نے خود ان کو موقع دیا نا. وہ جو چوہی صاحب نے حوالہ دیا تھا شہباز شریف صاحب کا کہ ان کے دور میں جب وہ انہوں نے انکار کر دیا ٹیسٹ 90 روپے میں کرنے سے, انہوں نے کہا کہ نہ کرو پھر کوئی ٹیسٹ بھی نہیں کرو گے. یار حکومت تو اس طرح کی جاتی ہے نا. آپ نے خود سب سے مہنگا ٹیسٹ اپنے ہسپتال شوکت خانم کو دے دیا, تو اس کے بعد جو بھی لے رہے ہیں, میں آپ کو بتاؤں ہسپتال پرائیویٹ کم لے رہے ہیں, ان کو بہت زیادہ لینا چاہیے تھا. جب حالت حکمران یہ فیصلہ کرتا ہے نا تو پھر عام لوگ تو وہی کرتے ہیں. بالکل جی. امجد شعیب صاحب, میرا خیال ہے حکومت کو اس طرف خاص توجہ دینی چاہیے تھی جو نہیں دی گئی. یہ بڑا ضروری تھا کہ جو ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں سب سے پہلے تو وہ تمام لوگوں کی ریچ کے اندر ہونے چاہیے تھے, اور اس میں بڑا مارجنل پروفٹ کسی کو لینا چاہیے تھا. لیکن ان ہسپتالوں نے لوٹا. کراچی میں اطلاع مل رہی ہے کہ 11,000 روپیہ چارج کر رہے ہیں ایک ٹیسٹ کا. اسی طرح لاہور میں ہمیں یہ جو چوتھائی لیب ہے اس کا بتایا جا رہا ہے کہ 8,000 لے رہے ہیں. کیا یہ عام آدمی افورڈ کر سکتا ہے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ نے دیکھا کہ دوائیاں جو بھی جس کا بھی نام لیں, اگر پہلے کلوروکین کا کہا تو وہ مارکیٹ سے غائب ہو گئی, اب ڈیکسامیتھین کا کہا تو وہ مارکیٹ میں مل نہیں رہی. لوگ اپنے بلیک کر رہے ہیں, جو بلڈ وغیرہ ہے یا پلازما اس کو بلیک کر رہے ہیں. یعنی ہر طرف پیسہ بنانے کا ذریعہ ہے. اس کو کون ریگولیٹ کرے گا؟ میں مانتا ہوں کہ یہ ہمارا ایک نیشنل کیریکٹر ہے جو کہ بڑا اس لحاظ سے بڑا ہی گر چکا ہوا ہے کہ ہم رمضان کے مہینے میں حج, عمرے, نمازیں ساتھ پڑھنی شروع کر دیتے ہیں, لیکن ساتھ ہم پیسہ کمانا نہیں چھوڑتے کیونکہ ہم قیمتیں جو ہیں وہ 6 گنا بڑھا دیتے ہیں. مجھے کسی نے کہا کہ اگر دنیا کو پتہ لگ جائے کہ کل قیامت ہے تو یہ ایسے لوگ ہیں کہ یہ آج جانماز کی قیمت جو ہے 10 گنا بڑھا دیں گے. تو یہاں پہ یہ نیشنل کیریکٹر ضرور ہے, لیکن جہاں نیشنل کیریکٹر غلط ہے یا خراب ہے یا اس میں کمزوری ہے کہ لوگ صرف پیسہ بنانے کی طرف دیکھتے ہیں اور ان کو خدا یاد نہیں, تو پھر حکومتیں جو ہیں وہ اپنی ریٹ جو ہے قائم کرتے ہیں. حکومت نے عوام کا فائدہ دیکھنا ہے, اور ضروری تھا کہ ایک تو ہسپتالوں میں ٹیسٹوں کے ریٹ کم کیے جاتے تاکہ عوام کروا سکتے, اور دوسری طرف یہ بھی بڑا اہم تھا کہ جو دوائیاں ہیں جس چیز کی ضرورت ہے وہ اس کی اویلیبلٹی انشور کی جائے. اگر اویلیبلٹی نہیں ہے تو کون آدمی جا کے خرید سکتا ہے؟ یہ میرا خیال ہے حکومت اس معاملے میں توجہ دے ہی نہیں رہی. یہ بڑی زیادتی ہے. حکومت کو چاہیے کہ بھرپور توجہ دے تاکہ یہ بیماری صرف اس طرح کنٹرول نہیں ہوگی کہ آپ منہ پہ ماسک پہنے. جن لوگوں کو ہو گئی ہے وہ علاج کرانا چاہتے ہیں بالکل, تو اس کے لیے بھی حکومت کو چاہیے کہ اسی طرح فیسیلیٹیٹ کریں, لیکن یہ ہوتا نظر نہیں آ. اچھا, ہم بلا وجہ اپنے آپ پہ تنقید کرتے ہیں, قومیں ساری ایسی ہوتے ہیں, سسٹم انہیں سیدھا راستہ دکھاتا ہے. انتظامیہ کو چاہیے تھا یہ سسٹم پلاننگ یہ کرتے ہیں, میٹنگز کرتے ہیں. میٹنگز صرف وربلی نہیں ہونی چاہیے, امپلیمنٹ بھی ہونا چاہیے اس پر. اگر انہوں نے یہ دوائی پرسکرائب کی ہے تو اس کے لیے ان کو پہلے سٹاکس وغیرہ دیکھ لینے چاہیے تھے, ہولڈ کرنے چاہیے تھے کہ تاکہ لوگوں کو دستیاب ہو سکیں. تو یہ جب یہ غائب ہو گئی ہیں, قیمتیں بڑھا دی ہیں, اب ان کے پاس کوئی طریقہ کار ہے, سارا سسٹم ہے. جو بھی ہے گورنمنٹ چاہے تو آرام سے کر سکتی ہے, ڈی سی چاہے تو آرام سے تمام جو میڈیکل سٹورز ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے اس کے ساتھ کریں, مالکان کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں کہ کتنا سٹاک ہے,
کہ اس کو ریلیز کیا ہے 1 منٹ میں پتہ چل جاتا ہے کہ کس نے ذخیرہ اندوزی کی ہے, کس طرح کر رہا ہے. تو یہ جب پکڑنا چاہیں تو 1 منٹ میں پکڑ سکتے ہیں, لیکن یہ اس طرح کے امپلیمنٹ کرنے کے لیے کمیٹیاں بنا دیتے ہیں, کمیٹیاں بنا دے, وہ اس کا پھر کسی چیز کا بھی فیصلہ نہیں ہوتا, نہ کسی کو سزا ہوتی ہے, بندے بھاگ بھوگ جاتے ہیں. اس طرح وہ جو کمیٹیاں جو نکلتی نہیں ہیں, ٹوٹ جاتی ہیں, پھر غائب ہو جاتی ہیں, گورنمنٹ چلی جاتی ہیں. تو یہ اسی طرح جو ہے کہ سب لوگ پیسہ کما رہے ہیں. ہاسپٹل میں جو امداد آئی ہے اس کی چیزیں, دوائیاں تک باہر بک رہی ہیں, وہ چیزیں انہوں نے پکڑی ہیں. جو انجیکشن تھا وہ انجیکشن باہر مل کے بیچ رہے تھے. آج تک نہیں یہ بتا رہے کہ کون تھے وہ لوگ, کون تھے جن کو سامنے نہیں لے کے آئے, کہ گورنمنٹ آفیشلز تھے یا سیاستدان تھے یا کوئی عام آدمی تھے جو اس کی بیچ رہے. ظاہر ایک دفعہ لوگوں کو سامنے لے کے آئیں گے, ان کو اگلے دن ضمانتیں ہو جاتی ہیں, وہ بندے پھر وہ دوبارہ وہی کام کرتے ہیں. تو یہ جو چیزیں ہیں اس کو سامنے ایک دفعہ لائیں اور ان کو سزا دیں. بالکل. فیصل حسین صاحب, اس قوم کا کیا کہیں کہ انہوں نے تو یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ اپنا یہ کرونا کی دوا ایجاد کر دی برطانیہ نے, جبکہ برطانیہ کے ایک ڈاکٹر کی آبزرویشن ہے. برطانیہ بھی دوا کو آفیشلی اون نہیں کر رہا کہ کرونا کے مریضوں کو کھلانی ہے. 2000 اس ڈاکٹر کا سیمپل سائز تھا, 2000 تھا, جس میں جو اس کا رزلٹ کہتا تھا جو آکسیجن پہ جو لوگ تھے ان میں سے 25 میں سے 1 آدمی زندہ بچا, اور جو وینٹیلیٹر پہ تھے اس میں سے 8 میں سے 1 آدمی بچا. امریکہ نے بھی دوا کو جو ہے وہ تسلیم کرنے سے انکار کر دیا. 1960 میں دوا جو ہے اس کا استعمال شروع ہوا تھا, اور یہ اتنی سستی دوا تھی, جیسے ابھی عامر صاحب بتا رہے ہیں کہ مہنگے داموں بھی نہیں بک رہی اور بلیک ہو گئی ہے. یہ کسی زمانے میں 1 روپے میں اس کی ہے نا 5 گولی آتی تھی, بنیادی طور پہ اسٹرائڈ ہے. اور یہ اس وقت بھی اگر وینٹیلیٹر آف کرنے کا ٹائم آ گیا, ٹھیک ہے, اس کو آپ کھلا دیں, بچنا ہوگا بچ جائے گا, نہیں بچنا ہوگا بچ جائے گا. اس لیے اس دوا کا جو ہے وہ سجیسٹ کیا گیا. لیکن جس طرح پاکستان میں بلیک ہوئی ہے تو مطلب کمال ہی ہو گیا, مطلب اینڈ ہی ہو گیا. یہ لوگوں کو, یہ حکومت کو, عام آدمی کو اس وقت کیا سمجھائیں, کون سمجھے گا کہ ہر آدمی جو ہے وہ اپنی ذات کے اندر جو ہے وہ مافیا جو ہے بن چکا ہے. لیکن جہاں ریٹ آف لا نہیں ہوگی وہاں آپ کو اس طرح کے مسائل ہوں گے. جب حکومتی سطح سے جو ہے دواؤں کے نام بتائے جائیں گے, یہ دوا آ گئی, وہ دوا آ گئی, یعنی کہ آپ کی جو اس وقت پالیسی ساز ہیں ان کو بھی اس وقت نہیں پتا کہ دنیا میں جو ہے کیا ہو رہا ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ دواؤں کی برانڈنگ اور مارکیٹنگ نہیں ہونی چاہیے, کہ اس کے اثرات جو ہیں وہ عام آدمی پہ جو ہے وہ بہت غلط پڑتے ہیں. پوری دنیا میں دواؤں کی مارکیٹنگ پر اور برانڈنگ پر پابندی ہے, لیکن ہمارے یہاں تو حکومتی وزراء کی طرف سے دواؤں کے نام دنیا اور دوا نہیں بنا رہی, کہ ہمارے وزراء کو پتہ نہیں کون کان میں بول دیتا ہے. راستے میں چلا کسی نے بات بولی, یہ اس کو پالیسی سمجھ کے, دوا سمجھ کے جو ہے پریس کانفرنس کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل جی صحیح. ایک پالیسی تو واضح آنی چاہیے تھی جو نہیں آتی, نہ ہی حکومت کی رٹ نظر آ رہی ہے. ابھی ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, اور آج کا ہمارا تیسرا بڑا سوال طارق عزیز صاحب سے متعلق ہوگا, جو ہم میں نہیں رہے. ہم سوال اٹھائیں گے کیا فن کی دنیا میں طارق عزیز کا متبادل پیدا ہو سکے گا. رائے لیتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں آپ کو ہنا سمی اور طارق عزیز کا سلام پہنچے. ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی تابش, میں نے ایک بار کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے. وطن عزیز کو دعا, پاکستان زندہ باد. طارق عزیز پاکستان ٹیلی ویژن کے پہلے میل اناؤنسر ہونے کا جنہیں اعزاز حاصل ہے. ہمہ جہت طارق عزیز کا فنی سفر ریڈیو ٹی وی تک ہی محدود نہیں. انہوں نے بڑی سکرین پر بھی اپنی صلاحیتوں کے خوب جوہر دکھائے, اور سیاست میں بھی وہ سرگرم رہے ہیں. ان کی کوئی اولاد نہیں, اس لیے انہوں نے اپنی تمام اثاثے اور املاک پاکستان کے نام کرنے کی انہوں نے وصیت کی ہے. اب یہ فن کی دنیا کا ایک بڑا نام ہم میں نہیں ہے. ایاز خان صاحب, میں آپ سے آغاز کروں گی, کیا فن کی دنیا میں طارق عزیز کا متبادل پیدا ہو سکے گا؟ اس طرح کے لوگوں کا نہیں ہوا کرتا, اور یہ 3 جنریشنز کو پیار تھا ان سے. 3 جنریشن, ہم سے پہلے والی ہماری, اور اس کے بعد جو ہمارے بچے ہیں, ان سے یکساں پیار کرتے تھے, اور ایک ٹرو پاکستانی آج ہم میں نہیں رہا. جی الیاس صاحب. جی, طارق عزیز صاحب نے بڑی خدمات انجام دی. دیکھیں, انہوں نے اپنے جس شعبے میں گئے اپنی فن کا لوہا منوایا, اور اس کا ساری قوم کو آج جتنا دکھ ہے اس کا. جی امجد شعیب صاحب. عزیز ایک ایسا چیپٹر ہے جو آج بند ہوا, لیکن میرا نہیں خیال کہ ایسا کمپیئر اور ایسا ولولہ انگیز قسم کا, اور پھر اس کا نالج تھا, شاعری ساتھ ساتھ وہ کرتا تھا. وہ چیزیں شاید ہمیں آئندہ دیکھنے کو نہ مل سکیں. مجھے اس کا بڑا دکھ ہے. اس کے لیے دعا گو ہوں کہ رب العالمین اسے اپنے جوار رحمت میں جگہ دے, اس کے لیے اور اس کے فیملی کے لیے آئندہ آسانیاں پیدا کرے. آمین. جی فیصل حسین صاحب.
हमारा तो बचपन ही इनका प्रोग्राम देखते हुए गुजरा और कितने हज़ारों बच्चे ऐसे थे जिनको बचपन में अगर शेर व शायरी का शौक़ हुआ तो वो तारिक अजीज़ के नीलाम घर से पैदा हुआ। आज का प्रोग्राम जो है कोई इस तरह का कोई टॉक शो आता है या गेम शो आता है तो पहले बच्चों को कमरे से निकाल दिया जाता है, कभी कभी तो खुद भी निकल जाना पड़ता है। ये फैमिली शो होता है, सब फैमिली बैठ के साथ देखा करते थे। जी आमिर साहब। पंजाबी सिर्फ पाकिस्तानियत की बात की और अदब जुबान लोगों ने उससे सीखा। मैं उनके साथ 93 से 99 तक तो बराह रास्त हमारी दोस्ती ताल्लुक भी रहा और फिर उनकी फैमिली, उनकी वाइफ आ गई थी एमएनए बन के, बड़े अच्छे दोस्त थे। वो पाकिस्तानी थे, आखिरी दम तक पाकिस्तान जिंदाबाद करते रहे, पाकिस्तान के नाम जायदाद कर गए। अल्लाह ताला उनकी रूह को गरी के रहमत करे, जन्नतुल फिरदौस में जगह। लतीफ़ चौधरी साहब। इसमें मेरा ये ख्याल है कि हर दौर का और हर अहद का अपना तारिक अजीज़ होता है। तारिक अजीज़ बड़े फ़नकार थे, उन्होंने भरपूर ज़िंदगी गुजारी और एक नए ट्रेंड दिए, नया मुल्क था, नए शो शुरू होने थे। आज दुनिया बदल चुकी है तो मेरा ख्याल है कि इंशाल्लाह फ़न की दुनिया बांध नहीं है, कोई ना कोई ज़रूर पैदा हो जाए। बिल्कुल, आज के एक्सपर्ट से इतना ही, ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़। मैं हूँ हिना आदिल। अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकॉन प्रेस कीजिए।